जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह। हुण तुहाडे सामने जनाब सैयद राशिद अब्बास शाह साहब आहबुदो कालस वो को पैगाम देना चाहते हैं, उनको गुजारिश करता हूँ वो तशरीफ़ लाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। ये चौक में दो इज्तिमा हैं, एक आशूर का है, एक ये है। आज बड़ा इज्तिमा है, इसमें पैगाम, कौम को पैगाम, हुकूमत को पैगाम, दूसरे बरादरान को कोई मैसेज जाना चाहिए कि हम कौन हैं, हम क्या कर रहे हैं, किस के लिए कर रहे हैं। यजीद के 3 स्याह कारनामे। पहला स्याह कारनामा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया, सर काटे, सैयदजादियों को कैदी बना डाला। उसका दूसरा स्याह कारनामा, मदीना मुनव्वरा पर हमला किया, 3 दिन तक मस्जिद नबवी में घोड़े बंधे रहे, 3 दिन तक अजान की आवाज़ नहीं आई। 1000 कुंवारी बच्ची हमला हुई, 700 सहाबा कराम को शहीद किया गया। तीसरा स्याह कारनामा, खाना काबा पर हमला किया, उसके ग़िलाफ़ को आग लगा दी। जिन लोगों ने शिमर को नहीं देखा, जिन लोगों ने खौली को नहीं देखा, जिन लोगों ने कातलाने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को नहीं देखा, वो सोशल मीडिया पर अमीर यजीद जिंदाबाद का नारा लगाते हुए उन यजीदियों को देख सकते हैं। आज आपने जुलूस में शामिल होकर यजीदियत के मुंह पर पहला तमाचा रसीद किया है। मैं हर साल आशूर को आपकी खिदमत में ये गुजारिश करता रहता हूँ कि इस चेलम के जुलूस को आशूर के मुताबिक ले जाएं। चलो मैंने भी 2-3 जगह पर ऐलान किया है, लेकिन आज के आपके जमा होने का ये सबब सोशल मीडिया का पर बड़ा किरदार है। मैं बच्चों से अपील करता हूँ कि इस सोशल मीडिया को इस्तेमाल करें और यजीदियत के मुंह पर तमाचे रसीद करते रहें। हमें कोई इज्तिमा करके ना दिखाए, ना हमें कोई हजूम कराची में दिखाए कि हम इतना हजूम कर सकते हैं। हमारी एक मजलिस में 1-1 लाख आदमी, 1.5 लाख आदमी होता है। हमें कोई हजूम ना दिखाए। शाबाश है आपको, आपने इस आवाज़ पर लब्बैक कहा और हम उम्मीद करते हैं कि आप आइंदा भी इन जुलूसों में मशी की सूरत में। मुझे सिक्योरिटी वाले पूछ रहे थे कि ये मशी क्या होती है। मैंने कहा जिस मुल्क में अमीर यजीद जिंदाबाद के नारे लगेंगे, उसकी हर गली के, उसके हर कूचे से, उसके हर कस्बे से, उसके हर गांव से मशी निकलकर इस चेलम सैयदो शोधा के जुलूसों में शामिल होगी। इस्लामाबाद का डिप्टी कमिश्नर स्टेज पर बैठा हुआ है, उसकी मौजूदगी में काफर के नारे लग रहे हैं और अब भी वो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद है। एजेंसियां क्या कर रही हैं? इस किस्म के आदमी को स्टेज पर बिठाकर काफर के नारे लगाना। हमें किसी के मुसलमानी का सर्टिफिकेट की हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, ना हम किसी के मोहताज हैं, ना सुप्रीम कोर्ट के मोहताज हैं, हम ना किसी हाई कोर्ट के मोहताज हैं। वो हमें मुसलमानी का सर्टिफिकेट दे। 2 मकतबे फ़िक्र दुनिया में, 2 मकतबे फ़िक्र रह जाएंगे, एक हुसैनी रह जाएगा और एक यजीदी रह जाएगा। दुश्मन अहले बैत कोई भी नहीं है, ना देवबंदी दुश्मन अहले बैत हैं, ना अहले हदीस अहले हदीस जो हैं वो दुश्मन अहले बैत हैं, ना बरेलवी ना सुन्नी। वो लोग दुश्मन अहले बैत हैं जो यजीद के हमैती हैं।
इस दुनिया में दो ही मजहब रह जाएंगे, एक हुसैनी रह जाएगा और एक यजीदी रह जाएगा। आपसे गुजारिश है कि वक्त के साथ गुजरते हुए को आप भांपें, उसके मुताबिक अमल करें। जब एक आवाज़ दे तो उसकी आवाज़ पर लब्बैक कहें। आखिर में मैं यही कहूँगा कि वो जो हल मिन नासिर की आवाज़ थी, आज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आज को पुकारा है, आपने लब्बैक कही है, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। जज़ाकल्लाह माशाल्लाह। किबला दिलदार काज़मी साहब मेंबर से आज तशरीफ लो। मैं हुण जनाब गुजारिश करांगा, हुसैनी परवाने मौला के चाहने वाले आज जिन्होंने साबित कर दिया है कि हम एक दो नहीं हैं, आज हम सब इकट्ठे हैं, बिला तफरीक आप लोग सारे जमा हैं। हालक मालक इसे जज्बे दे नाल ही तुहाडे आवन दे नाल ही इसे ही जज्बे दे नाल अल्लाह पाक सानू सारियां नू अपने अपने महबूब दी अहले बैत दी ज़ियारतां नसीब फरमाए। जेड़े लोग नहीं जा सके वो सारे आमीन आखो, जेड़े दोबारा जाना चाहते हो भी आख लो, कोई फर्क नहीं पैंदा। जिन्नी बारी भी जाए ज़ियारतां करिए कोई फर्क नहीं पैंदा। मैं हुण गुजारिश करांगा जनाब किबला प्रोफेसर जनाब किबला सैयद हुसनैन काज़मी साहब, वो अपनी इबादत का आगाज़ करें और हमें मुस्तफ़ीद फरमाएं। जी बिस्मिल्लाह। थोड़ा जा ठीक। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतुल मुत्तक़ीन वल जन्नतु लिल मुमिनीन वन नारु लिल मुअनदीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना व हबीब क़ुलूबिना व शफ़ीइ ज़ुनूबिना ar रसूल अल मुसद्दद अल मुस्तफ़ा अल अमजद अल महमूद अल अहमद हबीब इलाहिल आलमीन अबिल क़ासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलि बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन व बअद यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला व क़ौलुहुल हक़ व हस्सकुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा अताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ूहु मा नहाकुम अन्हु फ़न्तहू। सलावत। इतना बड़ा इज्तिमा है और सलवात की आवाज़ वो नहीं आ रही जो आनी चाहिए। बावादे बुलंद सलावत। जैसे कि आप जानते हैं, मैं कोई तकरीर करने के लिए हाज़िर नहीं होता। मैं एज़ ए मेज़बान चंद गुजारिशात के लिए आपकी खिदमत में आता हूँ और चंद गुजारिशात आपसे करना चाहता हूँ, आपकी हुकूमत से करना चाहता हूँ, आपके शहर को करना चाहता हूँ, आपके इदारों से मैं चंद बातें करना चाहता हूँ मुख्तसर वक्त में। सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि ये जो थकावट है इसको दूर किया जाए। करबला के मैदान में इमाम मज़लूम ने जब कहा हल मिन नासिरी यंसुरना, हम नहीं थे, यकीनन हमारी रूहें मौजूद थीं। आज भी ज़ियारत में पढ़ते हैं या लैतनी कुन्तु माअकुम फ़अफ़ूज़ माअकुम फ़ौज़न अज़ीमा। काश हम करबला में होते, हम भी शहीद होते। हम करबला में नहीं हैं, लेकिन इमाम कुल्लु अर्ज़िन करबला कुल्लु यौमिन आशूरा, हर ज़मीन करबला है, हर दिन आशूरा है। आज करबला की सरज़मीन पे जो सदा गूंजी थी हल मिन नासिरी यंसुरना, उस सदा को सुनते हुए ऊंची आवाज़ में कहें लब्बैक या हुसैन। 5 दफ़ा लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। ये आपका लब्बैक कहना, ये आपका पंजा बुलंद करना, ये या ना समझे कि यहाँ पे कर रहे हैं। ये आपका हाथ दुश्मन के मुंह पे तमाचा लग रहा है, वो यजीदियों के मुंह पे तमाचा लग रहा है। जो अमीर यजीद कहते हैं उन पे भी लानत, उनके अमीर यजीद पे भी लानत। यजीद कल भी लानती था, यजीद आज भी लानती है, यजीद क़यामत
تک لعنت کا حقدار مستحق ہے، لعنتی تھا، ہے، رہے گا۔ کیا آپ میرا ساتھ دیتے ہیں؟ یزید پہ لعنت۔ اس میں ایسے کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہونی چاہیے کہ یزید کون تھا۔ ابھی شاہ صاحب نے بتا دیا یزید نے کیا کیا، آپ نے سنا ابھی یزید نے کیا کیا۔ یزید ہی کا بیٹا تھا جس کا نام معاویہ ثانی تھا۔ کیا نام تھا بولو؟ جس کی ایج تقریباً 22 سال کے، 18 17 22 یعنی 17 سے لے کر 22 سال تک کے مطابق اس کی ایج تھی، نوجوان تھا، اور 17 یا 18 دن تخت پہ رہا۔ اور وہ کہتا ہوا نظر آتا ہے جب میں تخت حکومت پہ بیٹھتا ہوں تو مجھے یہاں سے رسول کے گھرانے کے خون کی خوشبو آتی ہے، تو میں اس تخت پہ نہیں بیٹھنا چاہتا۔ اور اس کے بعد تخت کو خیر باد کرتا ہے۔ معاویہ ثانی کا کبھی ذکر ہی نہیں ہوا، کبھی آپ نے سنا ہے ذکر؟ کبھی نہیں ہوا۔ اور وہ گھر میں اس نے اپنے آپ کو بند کر لیا، جب بند کیا پھر اس کا لاشا نکلا ہے، خود نہیں نکلا۔ جو بندہ تحقیق میں پڑھتا ہے، جو سوچ میں پڑھتا ہے، کبھی نہیں، انسان سوچتا ہی نہیں ہے کہ کانفرنسیں تو بہت ہوتی ہیں، ہر قسم کی کانفرنسیں ہوتی ہیں، کبھی اہل بیت کی کانفرنس بھی ہونی چاہیے، کبھی حسین کی بھی کانفرنس ہونی چاہیے، کبھی کربلا کے شہداء کی بھی کانفرنس ہونی چاہیے۔ چونکہ جو محبت کرتا ہے، میں پھر گزارش کروں، یہ ہمارا اجتماع، اور میں سلام پیش کرتا ہوں ان لوگوں کو جو لفظ کی تشریح کر دوں، مشی نہیں ہوتا، مشی ہوتا ہے، مشا یمسی، رما یرمی کے وزن پہ ہے، مشی کا مطلب ہے چلنا۔ یہ سنت ہے اس بی بی کی جو شام سے مشی کرتے ہوئے کربلا کے میدان میں پہنچی۔ جب گئی تھی تو ہاتھ رسن میں بدے ہوئے تھے، جب لوٹی تو پھر ایسے نہیں تھی، سب کچھ اجاڑ کے، بھائی مارے گئے، بھتیجے مارے گئے، بھانجے مارے گئے، پھر بھی آئی۔ کیسا سما ہوگا جو بے گور و کفن بھائیوں کو چھوڑ کے گئی تھی، جو بے گور و کفن بھتیجوں کو چھوڑ کے گئی تھی، جو بے گور و کفن اپنے بیٹوں کو چھوڑ کے گئی تھی، کیسے کربلا میں آئی ہوگی۔ اس کربلا کی زیارت کا پہلا زائر جناب جابر ابن عبداللہ انصاری، مجلس محترمین میرے بعد آنے والے پڑھیں گے، میں گزارش کرنا، یہ کون ہے عبداللہ؟ جابر ابن عبداللہ۔ جابر وہ شخص ہے، جب قرآن کی یہ آیت آئی نا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی اور صاحبان امر کی جو تم میں سے ہے۔ تو جابر آگے بڑھتے ہیں، یا نبی اللہ کی اطاعت کی، ہم نے پڑھا لا الہ الا اللہ، پاک مصطفیٰ کی اطاعت کی، ہم نے پڑھا محمد رسول اللہ۔ یہ اولی الامر کون ہیں؟ یہ کن کی اطاعت ہے؟ تو اس وقت وہ نبی جس کے بارے میں اللہ قرآن میں کہتا ہے ما اتاکم الرسول فخذوہ ما نہاکم عنہ فانتہوا، اے لوگو میرا نبی جو دیتا ہے وہ لے لو، جس سے روکتا ہے روک جاؤ۔ جو نبی دے وہ دین ہے، جس سے روکے وہ دین ہے۔ نبی جو دے وہ لے لو، جس سے روکے۔ تو نبی نے کہا تھا حسین منی وانا من الحسین، نبی پاک نے فرمایا حسین مجھ سے ہے۔ نبی نے کہا تھا من بکا علی الحسین او ابکا او تباکا وجبت لہ الجنہ، جس نے لوگوں جو امام حسین کے غم میں رویا، جس نے رونے کی شکل بنائی، جس نے رلایا، جنت اس پہ واجب ہے، میرے نبی نے کہا تھا۔ تو جب جناب جابر پوچھتے ہیں یہ اولی الامر کون ہیں، میری بات صاحب کو سنائی دے رہی ہے نا، کون ہیں؟ سرکار نے کہا میرے بعد اولی الامر میرا بھائی علی ہے، اس کے بعد حسن، اس کے بعد سرکار حسین، اس کے بعد زین العابدین، ان کے بعد محمد باقر علیہ السلام۔ اور جب باقر علیہ السلام دنیا میں آئیں گے، جابر تو ان کی زیارت کرے گا، میرا سلام دینا۔ جابر کو یقین ہو گیا جب تک باقر دنیا میں نہیں آئیں گے میں زندہ رہوں گا، میں زندہ رہوں گا۔ اور واقعاً یہ انہوں نے سلام بھی پیش کیا۔ باقی ائمہ کے 12 اماموں کے نام بتائے پاک نبی نے، میرے بعد یہ میرے جان نشین ہیں۔ اور اس لیے میں کسی سے اختلاف تو کرتا ہی نہیں ہوں، لیکن یہ میرا حق ہے، بعد از نبی اگر کوئی امام اول ہے تو علی ہے۔
میں اور کسی کو امام اول نہیں مانتا، نبی کے بعد پہلا امام علی ہے۔ تو دوستو جناب جابر پہلے زائر ہیں۔ پہلے زائر کون ہے؟ جناب جابر۔ اور ادھر جابر پہنچے، ادھر شام کا قافلہ پہنچا۔ شام کا قافلہ پہنچا۔ دوستو جب زیارت کرنے کے لیے مخدومہ گئی ہوگی، کیسا سما ہوگا جو بے گور و کفن چھوڑ کے گئی، آج دیکھا کہ وہاں پہ قبریں بنی ہوئی ہیں، زیارت کرتی ہے اپنے بھائی کی۔ میں ایک جملہ پڑھ کے دو باتیں اور کر کے ختم کرنا چاہتا ہوں۔ یہ قافلہ چند دن وہاں رہا، سید سجاد نے کہا پھوپھی اماں اپنے وطن کو چلیں۔ کہا بیٹا سجاد جس کے بھائی مارے جائیں، جس کے بیٹے مارے جائیں، عزیز مارے جائیں، اس کا وطن کہاں ہوتا ہے؟ کہا نہیں، کہا تو امام وقت ہے، جیسے حکم دیتا ہے۔ چلا قافلہ۔ بس دوستو دو جملے میرے توجہ کرنی ہے۔ مدینہ کے باہر یہ قافلہ پہنچا، پوچھا بیٹا سجاد یہ کون سا شہر ہے؟ مخدومہ نے جب پوچھا تو مولا سجاد عرض کرتے پھوپھی اماں ہذہ مدینۃ جدنا، یہ ہمارے نانا مصطفیٰ کا شہر مدینہ ہے۔ تو بی بی کا یہ سننا تھا، ہذہ مدینۃ جدنا۔ اونچی آواز میں میری مخدومہ کہتی ہے یا مدینۃ جدنا لا تقبلینا، اے ہمارے نانا کے شہر ہمیں قبول نہ کرنا، ہم اس قابل نہیں۔ جب گئے تھے تو اتنا بڑا قافلہ تھا، تیرے نواسے شہید ہو گئے، تیرے عزیز شہید ہو گئے، اب زینب چند قیدیوں کو لے کے واپس آ رہی ہے، غیورو قافلے کو روکو۔ بی بی نے کہا سجاد قافلے کو روکو، یہاں پہ خیمے نصب کرو۔ مدینے کے باہر خیمے نصب ہو گئے۔ منادی کو کہا گیا جا کے ندا دو مدینے والوں مدینہ اجڑ گیا، مدینے کے وارث آ گئے۔ جب کہا نا مدینہ اجڑ گیا تو ہر دروازے پہ منادی ندا دے رہا ہے۔ ایک بی بی ہے، خاتون ہے، جس کو ام البنین کہتے ہیں۔ ام البنین کا معنی کیا ہے؟ بیٹوں کی ماں۔ کیا ہے؟ بیٹوں کی ماں۔ بی بی ام البنین نے کہا کہ اس منادی کو بلاؤ میرے دروازے کی طرف۔ بلایا گیا، کہا بتا یہ تو اعلان کر رہا ہے کہ حسین مارے گئے؟ کہا بی بی میں ہی اعلان کر رہا ہوں، حسین شہید ہو گئے۔ بی بی نے ٹھنڈی سانس لے کے کہا اس کا مطلب ہے کہ عباس چھوڑ گیا ہوگا۔ اس کا مطلب ہے عباس چھوڑ گیا ہوگا۔ اس وقت منادی ندا دینے والا کہتا ہے نہیں مخدومہ، عباس چھوڑا نہیں، عباس پہلے شہید ہو گیا۔ بی بی کہتی ہے میں نہیں مانتی، میں نے جس ناز سے پالا ہے، جس ناز سے پالا ہے وہ لاکھوں سے نہیں مارا جا سکتا۔ کہا اے مخدومہ بات آپ کی صحیح ہے، لیکن حسین کی چپ مار گئی ہے، حسین کا آرڈر نہیں تھا۔ کہ یہ بتا، ماں تھی نا، ماں تھی، اے منادی ندا دینے والی، یہ بتا میرا بیٹا بڑا شاہ سوار تھا، میرے بیٹے کا قد بڑا تھا، میرا بیٹا تو کہیں سے مارا نہیں جا سکتا۔ کہا جب آپ کا بیٹا مارا اس لیے گیا کہ بازو قلم ہو گئے تھے۔ کہا منادی تو شاہ سوار مرد ہے، یہ بتا جب جس بندے کے بازو نہ ہوں وہ زین سے زمین پہ کیسے آتا ہے؟ کہا نا زین سے زمین پہ کیسے آتا ہے؟ کہا جس طرح 11 محرم کو بطول کی بیٹیاں زمین پہ آئیں، اسی طرح کیا بطول کی بیٹیوں کے بھی بازو قلم ہو گئے تھے؟ کہا نہیں قلم تو نہیں ہوئے تھے، پسے گردن باندھے ہوئے تھے۔ جب ایک دو بہن کی اجازت ملی تو بی بی نے اونٹ پہننے کا انتظار نہیں کیا۔ بس ایک جملہ اور کہ مدینے سے سارے لوگ باہر آئے۔ جناب محمد حنفیہ بہت بڑے بہادر تھے، جرنیل تھے، وہ بھی آئے۔ جب آئے باہر تو دیکھا راستے میں بیٹھے ہیں سید سجاد۔ کہا السلام علیکہ ایھا الغریب، اے غریب میرا سلام ہو۔ جناب محمد حنفیہ نے شاید نہیں پہچانا، سید سجاد کہتے ہیں چچا غریب کا سلام ہو۔ کہ تو کون ہے؟ کہ مجھے سجاد کہتے ہیں۔ کہ تو 24 سال کی عمر میں بوڑھا ہو گیا ہے۔ بائیں پھیلائی، جناب محمد حنفیہ میں جب باؤں میں لیا، سید سجاد نے چچا کو بازوؤں میں لیا۔ جب حنفیہ نے تھوڑا سا دبایا کہ چچا بائیں نکال لو، سجاد کی پشت زخمی ہے۔ جب پہنچے کہا بتا بیٹا میری بہن زینب کہاں ہے؟ کہا وہ خواتین میں ہے۔
जब गए बीबी ने देखा मेरा भाई आ रहा है, लेकिन जनाब मोहम्मद हनफिया दाएं बाएं देख के कहते हैं बेटा सज्जाद मुझे ज़ैनब नहीं मिल रही। का वही जो सफ़ेद बालों वाली आपकी तरफ लपक रही है तेरी बहन ज़ैनब है। मुझे ये बताओ कोई सगी बहन सगा भाई बहन को नहीं पहचान सकता? इसका मतलब है करबला में ऐसे मज़ालिम हुए कि सगा भाई बहन को ना पहचान सके। आखिरी जुमला, पहुँचे कहाँ पे? काफिला पहुँचा, सबसे पहले मखदूमा रोज़ा रसूल नाना की कब्र पे गई तो गिरिया किया, कब्र पे गिर गई और गिर के कहती है, आवाज़ आती है मेरी बेटी क्या माजरा है? जनाब ज़ैनब उलिया ने कहा नाना तेरी बेटियां अगर रोशनी ना होती मैं कमीज़ उठा के बताती ज़ैनब किस तरह दुरे खाती रही, ज़ैनब कितनी मजलूमा है। तेरे दीन बच गया, तेरा कुरान बच गया। जब पहुंची है ना माँ की कब्र पे तो आप जानते हैं कोई बेटी मेके आती है, बाप पूछता है, कहती है बाबा मैं बिल्कुल अपने घर में सही हूँ, मुझे कोई दुख नहीं। भाई पूछते हैं बहन क्या हालात? कहा मैं अपने घर में मुतमईन हूँ। लेकिन जब माँ के पास जाती है तो उस वक्त सारे दुख बीबी जब माँ की कब्र पे गिरी गले लगा के कहा अम्मा तू भी दरबार में गई थी, लेकिन ज़ैनब भी दरबार में गई। तेरे दरबार में और मेरे दरबार में फ़र्क है। मैं अपने भाई के कातिल से गुफ्तगू करती रही, अली अकबर के कातिलों से गुफ्तगू करती। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बैठो। गुजारिश मैं सलाम पेश करना चाहता हूँ ख़ुसूसी तौर पे आप सबको, और सब में से ख़ुसूसी तौर पे उन लोगों को जो मशी करके यहाँ पहुँचे। ये सुन्नत जनाब आलिया बीबी है। मशी करने वाले जो हैं उनके कदम कदम पे सवाब जो है वो लिखा जाता है। और ये सिलसिला सुन्नत आलिया बीबी की आइंदा हर साल मराड़ियाँ से भी मशी होनी चाहिए, चकोड़ी शेरगादी से भी मशी होनी चाहिए, कादियाँ वगैरह से, यानी हर गांव से ये मशी की सूरत में लोग यहाँ शिरकत करें ताकि खातून जन्नत की बेटी राज़ी हो सके, उसके वो सुन्नत को बर्पा किया जा सके। अब मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ अपने इदारों का, DPO साहब DC साहब का, और अपने चीफ CO साहब जो हैं जिन्होंने माशाल्लाह सफाई किए और बंदोबस्त किए, उनका भी शुक्रिया। साफ़ी बरादरी का, ताजरों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने, हमारी मीटिंगें भी हुई, उन्होंने बाज़ार बंद कर दिए। हमने कहा हमारी ज़रूरत नहीं है बाज़ार बंद करना, हमारी ज़रूरत नहीं है बाज़ार। हमारा एहतजाज है यजीद के ख़िलाफ़, हमारा एहतजाज है यजीदियत के ख़िलाफ़। तो यजीदियत के ख़िलाफ़ हम किसी हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज नहीं कर रहे, हम किसी बाज़ार वाले के खिलाफ, किसी मज़हब मसलक के ख़िलाफ़ नहीं कर रहे। हमारे साथ तो अहले सुन्नत भी मौजूद हैं, को हम शिया तो नहीं होते एहतजाज करने वाले, अहले सुन्नत भी हमारे साथ हैं, बाकी मज़ाहब भी हमारे साथ तामुन करते हैं। ताजर बरादरी, वाबडा वाले, जितने इदारे हैं हमारे से सारे तामुन करते हैं। चूँकि हुसैन शियों का नहीं है, हुसैन सुन्नियों का नहीं है, हुसैन सिर्फ मुसलमानों का लीडर नहीं है, बल्कि गुरु नानक भी ये कहता हुआ नजर आता है 10 मुहर्रम को, सर में खाक है, गिरबान चाक है। चेले पूछते हैं गुरु साहब ये दुख कैसे, रो क्यों रहे? का मुसलमानों का गुरु जो है उसका बेटा जो है जुल्म, मुसलमानों ने उस पर जुल्म किया और वो लूटा गया है। का वो हमारा क्या ताल्लुक, वो तो मुसलमानों का गुरु है, उसका बेटा है, हमारे गुरु तो आप हैं। कहता है बता बहन से निकाह कर सकता है? कहता है नहीं। फूफी से निकाह कर सकता है? कहता है नहीं। कहा आप गुरु हैं, वगरना मैं जवाब ज़रूर देता, गुरु के सामने बोल नहीं सकता। कि कैसी बातें करें? कहा ये क्यों नहीं कर सकता? कहा गैरत इजाज़त नहीं देती। कहा ये तेरे अंदर जो गैरत आई इसी का नाम तो हुसैन है, इसी गैरत का नाम हुसैन है। तो इसलिए जो गयूर गैरतमंद है उसके रहबर का नाम हुसैन है। हुसैन किसी मसलक का रहबर नहीं है, हुसैन किसी मज़हब के लोगों का रहबर नहीं, हुसैन हर गयूर का इमाम है। मैं तमाम इदारों का, दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हुए और आपसे एक इल्तिमास करना चाहता हूँ जो मेरी बात सुन रहे, कि सोशल मीडिया पे अपनी चीज़ें डालते हुए, शेयर करते हुए ज़रा गौर किया करें। हर चीज़ को शेयर ना करें,
ہر چیز جو ہے دیکھ کے اہل سنت ہمارے بھائی ہیں، اور کسی کی مقدسات کی توہین گناہ ہے۔ ہم ابھی عزیز نے محترم نے کہا کہ دو ہی مذہب ہیں، یا یزیدی ہے یا حسینی ہے، تو اہل سنت تو ہمارے ساتھ مل کے یزید کے خلاف بولتے ہیں، لیکن جو یزید کی تابعداری کرتے ہیں، جو جناب مخدومہ صدیقۃ الکبریٰ کو خطا پہ مانتے ہیں، ہم کل بھی ان پہ لعنت کرتے تھے، آج بھی لعنت کرتے ہیں، ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سنی ہمارے بھائی ہیں، بریلوی باقی مذاہب ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے بھائی ہیں، ہم سارے یزید پہ بھی لعنت کرتے ہیں، اور جو جناب صدیقۃ الکبریٰ فاطمۃ الزہرا نبی کی اکلوتی بیٹی کو خطا پہ کہے، اس پہ بھی لعنت، اس کے امیر پہ بھی لعنت۔ اس لیے ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں، ہم صحابہ اکرام کے ماننے والے ہیں، ہم پاک نبی کے ماننے والے ہیں، اسی لیے دو نعرے لگا کے سارے مل کے کہے لبیک یا رسول اللہ، 3 دفعہ کہنا ہے، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ اب رسول نے کہا حسین منی وانا من الحسین، اللہ نے کہا جو رسول دے اس کو لے لو، جس سے روکے اس سے رک جاؤ۔ اب رسول کا یہ نواسا، رسول کا یہ بیٹا، اس کی صدا پہ ہم لبیک کہتے ہوئے اسی پہ اختتام کرتا ہوں، لبیک یا حسین۔ یہ آواز کربلا میں جانی چاہیے۔ امام فرما رہے حل من ناصر ینصرنا، ہمارے روحیں موجود تھی، ہم نہیں تھے، آج موجود ہیں، ہم اس آواز پہ کہتے ہیں لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جزاک اللہ، ماشاءاللہ۔ 5 سفر المظفر جناب سید صابر حسین شاہ صاحب کھاریاں کینٹ مجلس اعزاز منعقد ہو رہی ہے، تمام مومنین گزارش ہے کہ تشریف لیاؤ جی کینٹ کھاریاں جی۔ 2 ربیع الاول نو ٹبا بوٹے شاہ کافی علماء ذاکرین پڑھن والے نے، تے تمام مومنین گزارش ہے قبلہ صاحب بھی سارے دا شکریہ ادا کیتا ہے، اسی ساری انتظامیہ انجمن محبان اہل بیت سارے مومنین دا شکریہ بھی ادا کرنے ہیں، تمام سکوٹی اداریاں دا، تمام لالا مصطفیٰ دا جتنے لوگ سبیلہ لان والے نے، لیکن خصوصاً جو کہ اس مشن امام حسین بادشاہ میں ایک خاندان گزرا ہے جو کلیوال کا، ان کی کوشش کاوش پورے علاقہ لالا مصطفیٰ میں نہیں، پورے اس ضلع میں نہیں، پورے پنجاب میں کوشش رہی ہے کہ اس مشن کو جاری ساری، اس مشن کے لیے بھرپور سید منظور حسین شاہ صاحب، سید نور الحسن شاہ صاحب، جبکہ پچھلے محرم میں اعلان کیا گیا تھا کہ ہم نے جلوس کو روکنا ہے، اور اس وقت سید نور الحسن شاہ صاحب زندہ تھے، یہ سامنے چوک میں آگے تھے، سب سے پہلے آگے تھے، انہوں نے کہا تھا ہمیں سب سے پہلے مجھے کوئی روکے گا۔ اس مشن کے لیے ان کی بہت بڑی قربانی ہے، ہم سلام پیش کرتے ہیں ان سب خاندان کو، اور اسی میں ہم امام بارگاہ میں جو مرکزی امام بارگاہ ہے، اس کے مشن میں جس بندے میں جب سے یہ بننا شروع ہوا تھا اس وقت سے لے کر ابھی تک جو لوگ اس میں شامل ہوا، آج تک جو لوگ اس میں شامل ہیں، ان کے مرحوم و مغفور کے لیے، ان کے جانے والے لوگوں کے لیے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے لیے محمد آل محمد کا صدقہ بلند تر صلوات پڑھی جائے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔